अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जनाब, दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। एक तो बड़ा कंट्रोवर्शियल किस्म का बयान दिया है रैम्बो की वाइफ अदाकारा साहिबा ने, और उनके ऊपर लोगों का इस वक्त बहुत ज़्यादा गुस्सा बढ़ा हुआ है। उन्होंने जो बेटे और बेटियों की तकसीम होती है उसके हवाले से उन्होंने बेटियों के हवाले से एक बयान दिया है, और उस पर लोगों ने बहुत गंदे गंदे किस्म के मैसेजेस किए हैं। बहुत गलत किस्म का रद्द-ए-अमल लोगों का आ रहा है। असल कहानी क्या है और वो कहानी मैं आपको बताऊंगी, उसके बाद फिर मैं आप पे छोड़ूंगी कि आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि साहिबा ने ठीक कहा है या लोग जो रद्द-ए-अमल दे रहे हैं वो ठीक दे रहे हैं। वो मैं आज आपको बताऊंगी। और आज ही की वीडियो में आपको बताऊंगी कि बरतानवी नयाद आमिर खान लंदन में लुट गए। और हम जो अपने मुल्कों को बदनाम करते हैं कि हमारे मुल्क में चोर लुटेरे होते हैं, ऐसा नहीं होता। बाहर के मुल्कों में भी ये चीज़ें होती हैं, अमेरिका में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो क्या वो सारा किस्सा कहानी है और क्या लूट कर ले गए सड़क के ऊपर ही उनसे, और कितनी मालियत का था, ये भी आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। सबसे पहले शुरू करते हैं साहिबा से। इससे पहले कि मैं आपको उनका पूरा बयान सुनवाऊं, मैं आपको थोड़ा सीधा सीधा पॉइंट्स बता देती हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। तो हुआ ये कि निदा यासिर के शो में गई साहिबा, और वो गई अपने शौहर के साथ, यानी कि रैम्बो के साथ। हर जगह वो रैम्बो के साथ ही जाती हैं। आपको पता है कि रैम्बो के साथ उनकी लव मैरिज है। लेकिन जब उनसे बेटों और बेटियों के हवाले से पूछा गया, क्योंकि आपको पता है कि उनके दो बेटे हैं, उनकी कोई बेटी नहीं है, तो साहिबा ने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि मुझे शुरू से ही ये शौक़ था कि मेरे सिर्फ बेटे हों। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी कोई बेटी हो। इस पे जो मेज़बान है वो एकदम से चौंक जाती हैं, और उन्होंने कहा कि ऐसा क्यों? तो उन्होंने कहा कि इसलिए क्योंकि बेटियां अपनी ज़िंदगी में कोई मर्ज़ी नहीं कर सकती, बेटियों की कोई वैल्यू नहीं होती। हालांकि उनको बीच में जो रैम्बो हैं वो टोकते रहे। पर्सनली अगर बात करें तो मैंने इन दोनों के घर पे जाकर इनके साथ इकट्ठे शूट किया हुआ है। साहिबा इस तरह की नहीं है, उनका टेम्परामेंट बहुत अच्छा है, बहुत सॉफ्ट हैं। लेकिन किसी की सोच के बारे में आप कुछ नहीं कह सकते कि लोगों का कब रद्द-ए-अमल क्या आ जाए और वो किसको कितना गलत समझ जाए। तो इसी हवाले से असल में जो साहिबा का कहने का मकसद था वो कुछ और था, लोग उसे कुछ और समझे। क्या समझे वो मैं आपको सुनवाती हूँ ताकि आप खुद से फैसला करें, क्योंकि हर इंसान की इंटरप्रिटेशन अपने मुताबिक होती है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि मुझे लड़कियां बिल्कुल पसंद, इस इन द सेंस कि मैं नहीं चाहती कि बेटियां हो, कि इंसान अपनी मर्ज़ी नहीं कर सकता, बेटियां अपनी मर्ज़ी नहीं कर सकती, बेटे अपनी मर्ज़ी कर सकते हैं। और उन्होंने यहाँ भी कहा यानी कि वो अपने भी लड़की होने पे, अपने भी फ़ीमेल होने पे खुश नहीं है। वो कहती हैं कि काश मैं भी लड़का होती और मैं अपनी मर्ज़ी कर सकती। इस पर रैम्बो ने उनको टोका, और रैम्बो ने कहा कि आज तक कौन सी ऐसी बात है जो तुम अपनी पूरी नहीं कर सकी, कौन सी ऐसी विश है जो तुम पूरी नहीं कर सकी? तुम्हारी लव मैरिज हुई, वो पूरी हुई, तो फिर तुम ये बात क्यों कह रही हो कि मतलब मैं ज़िंदगी में जो चाहती थी वो नहीं हुई और उसके लिए महज तुम लड़कियों को कोसना शुरू कर दो। तो रैम्बो ने इस बात को बैलेंस करने की बहुत कोशिश की, लेकिन ये कंट्रोवर्सी बननी थी, ये बन गई। आप ज़रा सुने क्या कह रही थी साहिबा। कि मुझे शौक था कि मेरे बेटे ही हों। मुझे लगता है कि बेटी अल्लाह ने इस ज़माने में नहीं दी, ये भी अल्लाह का मैं शुक्र अदा करती हूँ। क्योंकि बेटी जो है पहले उसको ये होता है कि पहले उस पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होते हैं बेटियों के जिंदगी भर, वो अपनी कभी मनमानी कर ही नहीं सकती। आपको फिर ये लगता है कि मेरा दिल पहले ना माँ दुखता बाप का उसके लिए। प्रेशर, फिर मियाँ का प्रेशर, अपनी कोई मर्जी, अपनी कोई जिंदगी लाइफ में लड़की की नहीं होती हमारे मुल्क में। एम ही नहीं होती। क्या प्रेशर है तुम्हें मेरी तरफ से या अम्मी की तरफ से? था बेहतरीन जिंदगी नहीं, मतलब अपनी मर्जी नहीं कर सकता नहीं, आप अपनी मर्जी से शादी नहीं की, अपनी मर्जी से रह नहीं रहे, मतलब बड़ी एफर्ट करनी। देखिए ये तो खुश नसीब है ना, वो लड़की का नसीब बेसिकली तो नसीब अल्लाह सबकी बच्चियों के नसीब अच्छे करे, रब्बे कायनात अपने हबीब के लेकिन सदके। मुझे वो लगता है कि ये जो बॉयज है ना वो अपनी मर्जी कर सकते हैं। और मेरा दिल चाहता है कि मैं लड़का होती, अपनी मर्जी करती। थैंक यू। अभी भी अपनी मर्जी नहीं है तो फिर जी, तो आप लोगों ने सुन लिया कि साहिबा क्या कह रही हैं, और उसके बाद जारी बात है लोगों ने कहाँ बख्शना था। नेटिजन्स कभी किसी को बख्शते हैं, कभी सोशल मीडिया के लोग कभी आपको नहीं छोड़ते। तो जनाब क्या हुआ कि एक सबा नाज नाम की आईडी है, उन्होंने नीचे कमेंट किया कि लोग चांद पे पहुंच गए हैं, हम पाकिस्तानी बेटा बेटी गोरा काला के कॉम्प्लेक्स से अभी तक बाहर नहीं आ रहे। ये बात इन्होंने सही की, मैं इस बात से एग्री करती हूँ। और इसके बाद एक आईडी है जिसने रैम्बो को 100% सही करार दिया। उसके बाद एक और आईडी है, उन्होंने कहा कि रहमत उन्हीं पे होती है जो रहमत के काबिल होते हैं। मतलब उन्होंने ये साहिबा को बात लगाई है कि आप इस काबिल ही नहीं थी कि आपके घर बेटी होती। फिर उसके बाद एक और आईडी है, उन्होंने लिखा कि मुझे अल्लाह पहली औलाद बेटी ही दे, आमीन। ये बड़ी अच्छी बात है। उसके बाद एक और आईडी है, उन्होंने कहा कि क्या बेकार किस्म की सोच है इनकी। फिर इसके बाद एक और आईडी है, उन्होंने लिखा कि पढ़ी लिखी होती तो ऐसी बेकार बात कभी ना करती।
اور پھر ایک اور آئی ڈی نے بھی سیم یہی کامنٹ کیا جس پر انہوں نے لکھا کہ سچ اب پینڈو سوچ اور میٹرک سے زیادہ پڑھ لیتی تو یہ سب نہ بولتی. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی ہے, اس نے لکھا کہ وٹ نانسنس از دس, اور آگے لکھا از شی فار ریئل, مطلب آپ کیا ہو لڑکا, آرنٹ یو لیونگ یور بیسٹ لائف. ان کا کہنے کا مقصد ہے آرنٹ یو لیونگ یور بیسٹ لائف, کہ کیا تم اپنی اچھی زندگی نہیں گزاری جو تم اس طرح کی باتیں کر رہی ہو. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی ہے, انہوں نے لکھا کہ سوچ ہی بیکار ہے. پھر ایک اور آئی ڈی نے لکھا آنٹی جی بیٹی جیسی رحمت اللہ قسمت والوں کو دیتا ہے, زیادہ منہ نہ پھاڑو بے تکا. لوگ اپنا ریاکشن اپنے طریقے سے دیتے ہیں. سوشل میڈیا ایک بے لگام گھوڑے کی طرح ہے, جب آپ کوئی بات کر دو تو پھر آپ ایسے پھنستے ہو کہ کوئی آپ کو نہیں چھوڑتا, اور وہاں پہ جو الفاظ ہیں ان کا تو میں کہتی ہوں کوئی ضابطہ ہی نہیں ہے نا. کسی کے منہ میں گالی آئے گالی بکتا ہے, کسی کے دل میں کچھ بھی آئے وہ کچھ بھی کہتا ہے. بہرحال بہت سارے ڈیسنٹ اس میں کامنٹس بھی تھے, لیکن اس میں جو کہ منہ پھاڑنا اور آنٹی اور یہ اور وہ, یہ جان بوجھ کے اگلے بندے کو زج کرنے کی کوشش ہوتی ہے. بہرحال اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ اگلی خبر پہ چلتے ہیں, جو کہ برطانوی نژاد عامر خان جو باکسر ہیں, لنڈن میں بھی وہ محفوظ نہیں رہے. 18 اپریل کو انہوں نے اپنا ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ وہ سڑک کراس کر رہے تھے اور ان کی مسز ان کے پیچھے تھیں, چند قدم کے فاصلے پہ ان کی مسز تھیں اور وہ آگے تھے. اسی وقت اچانک دو جو ہیں لوگ آئے اور وہ بھاگتے ہوئے آئے اور آ کر انہوں نے ان کے ہاتھ سے گھڑی جو ہے وہ گن پوائنٹ پہ چھین لی, اور پھر اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا پر اسے پوسٹ کیا. پھر پولیس میں جا کر انہوں نے اس کا مقدمہ بھی درج کروایا, رپورٹ درج کروائی, اور برطانیہ کی ایک اخبار ہے جس کا نام ہے جی ڈیلی میل, انہوں نے اس کی پوری تفصیلات جو ہیں وہ لکھی ہیں, جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں کہ اصل میں سڑک کے اوپر ان سے کیا لوٹ کر لے کر گئے, ان سے کیش چھینا یا ان کی کیا چیز چھینی. تو میں آپ کو بتاؤں گھڑی چھینی. اب گھڑی میں ایسی کیا بات تھی, گھڑی کتنی مہنگی تھی اور گھڑی کی اصل قیمت کیا تھی وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جناب جی ان کی جو گھڑی تھی وہ 72,000 پاؤنڈ کی تھی, اور 72,000 پاؤنڈ اس کی قیمت کیوں تھی, وہ گولڈ کی گھڑی تھی اور اس کے اندر پورے 719 یعنی کہ 719 ہیرے جڑے ہوئے تھے. سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستانی روپیز میں اگر آپ 72,000 پاؤنڈ کو کنورٹ کرتے ہیں تو وہ بنتے ہیں پورے 2 کروڑ روپے پاکستانی. تو 2 کروڑ روپے کی جو گھڑی ہے وہ ان کے ہاتھ سے گن پوائنٹ پہ لنڈن جیسے شہر میں چھین لی گئی. اور اس سے پہلے بھی ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آ چکا ہے, اور یہ واقعہ ان کے ساتھ 2012 میں پیش آیا تھا. اس وقت تقریباً 2.5 کروڑ روپے کی گھڑی جو تھی, جو کہ آج کی قیمت کے حساب سے, آج کے دور کے حساب سے دیکھیں تو 7-8 کروڑ روپے کی ہو جاتی. اس وقت بھی ان سے چھیننے کی کوشش کی گئی تھی, لیکن اس وقت وہ جو لوگ تھے وہ اس میں ناکام ہو گئے تھے, وہ چھین نہیں پائے تھے. لیکن اب کی بار وہ کامیاب ہوئے, یعنی کہ وہی لوگ نہیں تھے, مطلب اس وقت بھی چور تھے جنہوں نے کوشش کی لیکن وہ چھین نہیں پائے تھے, اور اب کی بار جو چور ہیں وہ کامیاب ہو گئے ان سے گھڑی چھیننے میں. تو یہ بار بار جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہاں باہر کے ملکوں میں تو بڑا انصاف ہے, وہاں تو ایسا نہیں ہوتا. ہمارے کچھ فیملی ممبرز گئے ہوئے تھے امریکہ, اور وہاں پہ تو کھلے عام سڑکوں کے اوپر لوٹ رہے تھے, اور یہ سب لوٹ مار ہو رہی تھی, اور یہ سب چیزیں وہاں پہ تو اگر 2 منٹ کے لیے لائٹ چلی جائے تو ان کے پورے مالز خالی ہو جائیں. یعنی ایمانداری نام کی ان لوگوں میں کوئی چیز نہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہم اپنے ہی لوگوں کو کوستے ہیں, اپنے ہی ماحول کو کوستے ہیں, اپنے آپ کو ہی برا کہتے ہیں, دنیا میں بدنام کرتے ہیں, جبکہ باہر کے ملکوں میں یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. آپ دیکھیں ایک سٹار کے ساتھ یہ ہو گیا, اور یہ بھی نہیں آپ کہہ سکتے کہ پاکستان میں کوئی محفوظ نہیں اور باہر سارے محفوظ ہیں, جس کے ساتھ جہاں کوئی واقعہ ہونا ہے وہ ہو جانا ہے. لیکن میرا ایک ایمان ہے کہ اگر آپ آیت الکرسی پڑھ کے نکلیں تو کبھی اس طرح کے واقعات نہیں ہوتے. یہ میں نے خود آزمایا ہوا ہے. کامنٹ سیکشن میں آئیں اگر آپ وہ واقعہ جاننا چاہتے ہیں جو کہ آیت الکرسی کے حوالے سے ہے. میں نے پڑھا تھا اور پھر آیت الکرسی پڑھی تھی, اور پھر وہ واقعہ جب ہوا تو اس میں باقی سب لوگ نہیں بچے تھے, لیکن صرف ایک اکیلی میں بچ گئی تھی. وہ کیا واقعہ ہے وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی اگر کامنٹ سیکشن میں سب سے زیادہ آپ کے کامنٹس آئے تو. چلیے جناب, یہ دونوں خبریں امید کرتی ہوں کہ آپ تک پہنچ گئی ہیں, اور اس کے بارے میں آپ لوگ کیا کہنا چاہتے ہیں ضرور بتائیے گا. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.